Bismillahirrahmanirrahim. In this lecture, we will discuss about इज्तिहाद, a political topic. इज्तिहाद लुग़त के मुताबिक इज्तिहाद के मायने भरपूर कोशिश करना है। इस्लामी कानून के हवाले से इज्तिहाद से मुराद ये ली जाती है किसी भी मसला के बारे में ये जानने की कोशिश कि इस्लाम इस बारे में क्या हुक्म देता है। इज्तिहाद करने का हक़ सिर्फ ऐसे फ़र्द को ही है जो कुरान, सुन्नत, नबी, इजमा और क़ियास के बारे में वसी इल्म रखता हो, नताइज निकालने की महारत रखता हो। ऐसे फ़र्द को मुज्तहिद कहते हैं। हज़रत शाह वलीउल्लाह ने अक़्दुल मजीद में तहरीर फरमाया है कि इज्तिहाद से मुराद शरीयत के अहकाम को इनके दलाइल से मालूम करने की भरपूर कोशिश करना है। मुज्तहिद किसी भी मसला के बारे में अपनी राय देने से पहले कुरान और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गौर करता है और क़ियास और इजमाए उम्मत का जायज़ा लेता है और इस्लामी रूह के मुताबिक इज्तिहाद करने की अपनी राय पेश करता है। इसके लिए बड़ी मेहनत और जद्दोजहद की ज़रूरत होती है। इज्तिहाद के पहले से हदों का तयन कर दिया गया है। किसी ऐसी कोशिश को इज्तिहाद नहीं कहा जा सकता जो कुरान पाक और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इजमाए उम्मत के मुनाफी हो। मुज्तहिद के लिए शायद कंडीशंस फॉर इज्तिहाद। हर फर्द इज्तिहाद नहीं कर सकता। ये काम सिर्फ चंद औसाफ का हामिल कोई मुसलमान ही अंजाम दे पाता है। उसके लिए ये शराइत होना लाजमी है। अरबी ज़ुबान का माहिर हो, कुरान पाक और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी तरह आगाह हो, क़ियास और इजमा से पूरी तरह आगाह हो, अपने पेशरू मुज्तहिदीन की कोशिशों से बहरावर हो, माशी, माशरती और दीगर दुनियावी पहलों के मसाइल पर अबूर रखता हो, बाकिरदार और मुत्तकी हो, सच्चा और पक्का मुसलमान और खुदा की शरीयत पर पुख्ता ईमान रखता हो। इज्तिहाद करने वाले के लिए लाजिम है कुरान पाक और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन ना छोड़े और पूरी नेक नियति से अपने फ़राइज़ अदा करे। वो मनमानी ना करे और ना ही पहले से मौजूद निज़ाम कानून को सिरे से तोड़ फोड़ कर नए निज़ाम को तश्कील देने का इरादा रखे। इसका रवैया तामीरी और मुस्बत होना चाहिए। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक, हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा, हज़रत इमाम मालिक, हज़रत इमाम शाफ़ी, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल, हज़रत याहिया बिन सईद अहम मुज्तहिद गुज़रे हैं। इज्तिहाद इन मॉडर्न टाइम्स, जदीद दौर में इज्तिहाद। कानून साजी, इसके पहलू हैं तश्कील नौ और अदालती फ़ैसले। कानून साजी लेजिस्लेशन, जदीद दौर में कवानीन की तश्कील के लिए इस्लामी मुल्कियत में भी नुमाइंदा कौंसलों का तरीका राइज है। कौंसलें और असम्बलियाँ हालात के मुताबिक नए कवानीन बना सकती हैं बशर्ते कि कवानीन कुरान और सुन्नत से मुतसादिम ना हों। रीऑर्गेनाइजेशन, तश्कील नौ, इस्लामी मुल्कियत में पहले से मौजूद कवानीन को इस्लामी रूह के मुताबिक ढालने के लिए मखसूस इदारे बनाए जाते हैं जो नए सिरे से कवानीन को मुरतब करने के लिए तजावीज़ तैयार करते हैं। इन इदारों में इस्लाम कवानीन के माहिरीन को रुकनियत दी जाती है। अदालती फ़ैसले, जुडिशल डिसीजन्स, इस्लामी मुल्कियत में आला अदालतों के मुंसिफ ऐसे अफराद को बनाया जाता है जो इस्लामी कवानीन और फ़िक़्ह से बहरावर हों। जब कोई ऐसा मुकदमा आता है जिसमें कानून की तशरीह की ज़रूरत हो तो जज कुरान और सुन्नत की रोशनी में फ़ैसला करके दरअसल इज्तिहाद ही करते हैं। पाकिस्तान में वफाकी शरई अदालत और दीगर शरई अदालतें इस नोयत के फ़राइज़ अदा कर रही हैं। इज्तिहाद की अहमियत, इंपॉर्टेंस ऑफ इज्तिहाद। कुरान पाक में रकम है जो लोग हमारे मामले में कोशिश करते हैं हम उनके लिए रास्ते कुशादा कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन अमूर में वही नाजिल नहीं होती इनका फ़ैसला मैं खुद अपनी राय से करता हूँ। रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा इज्तिहाद की हौसला अफजाई फरमाई। एक मरतबा दो अफराद की तनाज़ा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु को फ़ैसला करने का हुक्म दिया और फरमाया, इज्तिहाद करो, अगर तुम्हारी राय सही हुई तो तुम्हें 10 नेकियां मिलेंगी और गलत हुई तो 1 नेकी मिलेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ को हाकिम यमन बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि वो अमूर को कैसे निपटाएंगे। हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया कि किताब मुक़द्दस से रहनुमाई हासिल करूँगा। अगर कुरान पाक में मसला मौजूद ना हो तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात पर अमल करूँगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया कि अगर फिर भी रहनुमाई हासिल ना हो तो क्या करोगे। जवाब था कि मैं अपनी अक्ल व फ़रासत से काम लूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ का जवाब बहुत पसंद फरमाया। तरीक़ुल खुलफ़ा में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के मुतल्लिक़ अल्लामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि वो तनाज़ा का हल कुरान करीम की रोशनी में तलाश करते थे। अगर वहाँ से रहनुमाई ना मिलती तो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करते। अगर वहाँ भी मतलब हासिल ना होता तो सहाबा इकराम के इजलास में मसला पर गौर करते। कोई सहाबी कुरान और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में राय देता तो खुदा का शुक्र बजा लाते। अगर सहाबा को भी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म ना होता तो फिर आप किसी एक सहाबी से राय लेते जो उनके ख्याल में बेहतरीन होता।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام المجتہدین کہا جاتا ہے۔ آپ نے ہمیشہ اجتہاد کو بڑی اہمیت دی اور کئی اہم فیصلے کیے اور اسلامی قانون میں مرتبہ اضافہ کیا۔ اسلامی قانون کے ماخذوں میں قرآن و حدیث کو سب سے بڑھ کر مقام حاصل ہے۔ اگر قانون کے کسی پہلو کے بارے میں قرآن اور حدیث سے رہنمائی نہیں ملتی تو اجتہاد کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ اجتہاد اسلامی قوانین کی تدوین میں بڑا مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اسلامی تاریخ میں اسلامی قوانین سے آگاہ ایسے افراد کا ذکر بار بار ملتا ہے جنہوں نے اپنے علم کی اعلیٰ معیار کی طفیل اسلامی قوانین کو نئے تقاضوں کے مطابق ڈھالا۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فقہی مسائل کے بارے میں اپنے خیالات پیش کیے۔ انہیں اسلامی علوم پر مکمل دسترس حاصل تھی اور انہوں نے اسلامی قوانین کو جدید سانچوں میں ڈھالنے کے لیے بڑا مفید کام کیا۔ ائمہ حضرات نے قوانین کی تشکیل میں قرآن پاک کو سب سے اول درجہ دیا۔ جس مسئلے پر قرآن پاک کو خاموش محسوس کیا انہوں نے احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سہارا لیا۔ جب دونوں میں مکمل مسائل اور واضح حل نہ مل سکا تو انہوں نے صحابہ کرام کے طریقوں پر عمل کیا اور تینوں ذرائع سے اگر تسلی نہ ہو سکی تو پھر انہوں نے عقل اور بصیرت سے رائے لے کر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ اسلامی تاریخ میں مجتہدوں نے بڑے اہم کارنامے انجام دیے۔ انہوں نے اسلامی قوانین کو حالات کے تقاضوں کے مطابق مدون کیا اور انہیں تازہ اور جدید بنایا۔ مجتہد حضرات کے مختلف گروہ تھے۔ کافی عرصہ تک اجتہاد کا کام رکا رہا اور ائمہ کی آمد کا سلسلہ بھی تھم گیا۔ تاہم علماء کرام حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر ائمہ کے پیش کردہ اجتہادی فیصلوں کی روشنی میں راہ متعین کرتے رہے ہیں۔ اجتہاد کا دروازہ بند نہیں ہوا۔ ہر دور میں مسلمانوں کو حق حاصل رہا کہ وہ اجتہاد سے کام لیں اور اسلامی قوانین کی تشکیل کرتے رہیں۔ حضرت امام ابو حنیفہ نے فرمایا تھا کہ فقہ کے اصول ترتیب دینے کے لیے فقہ اپنے فرائض ادا کرتے رہیں، ان کی تقلید کرنی چاہیے، لیکن ان کے دیے گئے فیصلوں پر غور کرنے کے بعد قرآن و حدیث کی روشنی میں کوئی فرد اپنی سوچ کے مطابق حل تلاش کر سکتا ہو تو اسے ایسا کرنے کی اجازت ہے۔ مجتہدوں نے مختلف ادوار میں قوانین اسلامیہ کو خوب پھیلایا، اس کی وسعت میں اضافہ ہوا۔ اسلامی قوانین ہر زمانے کی ضرورتوں اور تقاضوں کو پورا کرتے رہے ہیں۔ آج بھی عالمان دین یہ مقام رکھتے ہیں کہ مسائل کا حل قرآن و حدیث اور فقہ سے تلاش کریں۔ اگر ان عناصر سے انہیں تسلی بخش جواب نہ ملے تو وہ خود کوئی ایسا نقطہ نکالیں جو علم و تحقیق کی مدد سے تلاش کیا جائے اور جو بنیادی اسلامی اصولوں سے متصادم نہ ہو۔ اسلام میں میانہ روی اپنانے پر زور دیا گیا ہے۔ اسلام انتہا پسندی کا حامی نہیں۔ اجتہاد کے لیے بھی بہترین راہ میانہ روی کی راہ ہے۔ یہ راہ رواداری اور عقل کی راہ ہے۔ اس کی مدد سے جدید ترین حالات کے مطابق اسلامی قوانین کو ڈھال دیے جانے کی گنجائش موجود ہے۔ اسلامی قوانین میں لچک موجود ہے، اس امر کی گنجائش ہے کہ نئے نئے اصولوں کو اس میں جگہ دی جائے۔ مزید قوانین سازی کی راہ مسدود نہیں ہے اور ظاہر ہے کہ کسی بھی قانون کو جامد نہ رکھنے کے لیے اس میں تغیر اور تبدل اور اضافوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسلامی قوانین کے ضمن میں یہ ضرورت اجتہاد کی مدد سے پوری ہوتی ہے۔ اسلامی قوانین کبھی بھی ساکت و جامد نہیں رہے، ان میں مسلسل اضافہ ہوتا رہا ہے۔ یہ جدید سے جدید حالات کی ضرورتوں پر اس لیے پورا ہوتا ہے کہ اس میں مناسب ترمیم اور اضافوں کا امکان رہتا ہے۔ نئے نئے مسائل کا حل اسلامی قوانین میں شامل کرنے کا کام صرف مجتہد ہی کر سکتے ہیں جو اجتہاد کے ذریعے نئے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں۔ حضرت شاہ ولی اللہ اجتہاد کی ضرورت پر زور دیتے رہے اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اسلامی قوانین کی تشکیل نو کی ضرورت محسوس کی اور اجتہاد کی راہ کو اپنانے پر بڑا زور دیا۔ وہ اسلامی قوانین کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ دیکھنا چاہتے تھے۔